पंजाब के गैरतमंद लोग बिलाखिर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सड़कों के ऊपर निकल ही आए हैं। कसूर हो, लाहौर हो, डेरा गाजी खान हो या कोई और शहर हो, लाखों हजारों की तादाद में लोग सड़कों पर निकले। उन्होंने वहां पर अपने जलसे किए, अपनी रैलियां निकाली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साथ खड़े होने का, उनके जो उम्मीदवार हैं अब बाई इलेक्शन के अंदर, उनको सपोर्ट करने का, उनको वोट करने का ऐलान किया। और ये सारी जो सिचुएशन है तब्दील कर गया। देखिए, केपी में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। उस वक्त वहां पर अभी देखिए आप पीटीआई की हुकूमत है, वहां पर लोग निकल आए, वहां पर एहतजाज हो जाए, वहां पर जलसा हो जाए, वहां पर रैली हो जाए, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं मानी जाएगी, क्योंकि हुकूमत वहां पर उन्हीं केपी के अंदर हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। वहां के जो लोग हैं वो सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहब्बत करने वाले। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को असल चैलेंजेस जो सामने जिनका सामना करना पड़ा है वो पंजाब के अंदर है। पंजाब के अंदर आप देखें, पूरे पाकिस्तान के निस्बत पंजाब के ही सबसे ज्यादा कारकुनान के ऊपर मुकदमात हुए, सबसे ज्यादा रहनुमाओं को जलीलो ख्वार किया गया, थाना कचहरी के अंदर जलीलो ख्वार किया गया, इनकी चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाता रहा, इनके ऊपर झूठे मुकदमात किए जाते रहे, इनको जलील और रुस्वा किया जाता रहा, इनके साथ बदतरीन सलूक किया जाता रहा, इनको ब्लैकमेल किया जाता रहा, दबाव में इनको प्रेशराइज किया जाता रहा। तो पंजाब के लोग जो थे उन्होंने बड़ी कुर्बानी दी, बड़ा मुश्किल वक्त इन्होंने गुजारा है। अब जिस तरह से पंजाब के लोग बाहर निकले हैं तो इन्होंने सारी सिचुएशन, सारे हालात ही मुकम्मल तौर पर तब्दील करके रख दिया। और इमरान रियाज खान भाई ने एक बहुत बड़ी यानी कि एक ऐसी खबर दी है कि जिसके ऊपर पाकिस्तानियों को सोचना होगा। और उन्होंने कहा है कि धांधली की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। और उन्होंने ये भी साथ में बताया कि बहुत सारे जो हल्के हैं वहां के जो फॉर्म 45 हैं वो पहले से ही उनके ऊपर दस्तखत ले लिए गए हैं और उनको दस्तखत शुदा फॉर्म 45 जो है उनको बाद में यूटिलाइज किया जाएगा, धांधली के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और कहा जाएगा कि ये देखिए जी फॉर्म 45 की जो कहानी है वो ये है, फॉर्म 45 के ऊपर तो नून लीग जीती हुई है। अब आप ये देख लीजिए नाज़रीन करामी कि पहले भी यानी कि 8 फरवरी को भी जो इलेक्शन हुआ था हर किस्म की धांधली की गई, लेकिन पूरी दुनिया को पता चल गया कि पाकिस्तानी कौम ने वोट तो इमरान खान को दिया था। और ये माफिया चाहते हैं, बेसिकली मैं आपको ये बता दूं कि ये जो पीडीएम टोला है, ये जो माफिया है, ये इसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि लोग मायूस हो जाए कि जी इलेक्शन में धांधली होती है, इलेक्शन में कोई जीतता है उसको हरवा दिया जाता है, जो हारा होता है उसको जितवा दिया जाता है। लोगों को मायूस करने के लिए फिर वोट कास्ट करने ही ना आए, क्योंकि ये वोट कास्ट करते हैं तो उसके बाद जो मामला है वो मजीद गंभीर हो जाते हैं, मामला जो है वो मजीद खराब हो जाते हैं, क्योंकि जब लोग ज्यादा वोट कास्ट करते हैं तो धांधली करना मुश्किल हो जाता है। तो इनकी ये ख्वाहिश है कि लोग वोट कास्ट करना ही छोड़ दें। क्योंकि आप ये देख लीजिए कि इस वक्त पंजाब की अगर हम बात कर ले तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कहां खड़ी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहां पे खड़ी हुई है। यहां पर पीपल्स पार्टी का तो खैर वजूद ही नहीं रहा, नून लीग भी अब लाहौर के 1-2 हलकों तक ही महदूद हो गई है। तो इनकी ये ख्वाहिश है कि हमें तो वोट पड़ता नहीं है, तो क्यों ना लोगों को इतना मायूस कर दिया जाए कि लोग वोट डालना ही छोड़ दें, लोग वोट डालना ही बंद कर दें। और याद रखिएगा नाज़रीन ग्रामी कि जहां जितना ज्यादा वोट पड़ता है वहां धांधली के जो इम्कानात होते हैं वो उतने ही कम हो जाते हैं। लिहाजा आप किसी भी पार्टी को वोट दें, आप आजाद कैंडिडेट को वोट दें, आप जमात इस्लामी को वोट दे दें, आप नून लीग को वोट दे दें, आप पीपल्स पार्टी को वोट दे दें, आप पाकिस्तान मुस्लिम क्वाफ लीग को वोट दे दें, आप किसी और रहनुमा को, किसी अपनी शख्सियत को, किसी अपने इलाके के जो लीडर होते हैं उनको वोट दे दें, लेकिन वोट जरूर कास्ट करें। वोट जब आप जरूर कास्ट करेंगे तो आप एक तो सच्चा पाकिस्तानी होने का, मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी होने का सबूत देंगे, अपनी सबसे अहम जिम्मेदारी अदा करेंगे। और उसके बाद ये होगा कि पाकिस्तान के अंदर ये जो इलेक्टोरल सिस्टम है इसको बचाने के अंदर, इसको बेहतर करने के अंदर, इसको मजीद आगे ले जाने के अंदर आप अपने हिस्से का भी दिया जला देंगे। अब इमरान रियाज भाई ने कुछ खबरें भी दी हैं, वो खबरें भी मैं आपके सामने रखता हूं और बताता हूं कि सिचुएशन क्या चल रही है, हालात क्या चल रहे हैं, पाकिस्तान का ये जो बाई इलेक्शन होने जा रहा है इसके अंदर क्या कुछ हो सकता है। और इसके अलावा जो अब एक बड़ा अहम तरीन खत यानी कि लंदन प्लान के हवाले से भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आ गई है। फिर एक बड़ा अहम तरीन खत जो है वो भी सामने आ गया है, जो 6 जजेस का मामला था उसके ऊपर भी डेवलपमेंट आई है। हमारे वजीर खजाना ने जो पाकिस्तानी कौम को उम्मीद थी कि इन चोरों डाकुओं से मुल्क नहीं संभाला जाएगा, अब उन्होंने भी ऐसी बात कर दी, उन्होंने भी बता दिया कि जी हालात जो है वो बड़े नासाजगार हैं। तो ये तमाम जो मामला है ये आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। मगर उससे पहले हमेशा की तरह हम सबको ये दुआ करने हैं कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना के जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी टूटकर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूटकर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना है कि आपको आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन करामी जो सिचुएशन है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूं कि जो फॉर्म 45 है इसके हवाले से अब ये बार बार कहा जा रहा है कि जी नकली फॉर्म जो फॉर्म 45 थे उनके ऊपर दस्तखत पहले से ले लिए गए, इलेक्शन से पहले से ही दस्तखत ले लिए गए और फिर उनको यूटिलाइज किया जाएगा, यानी कि इलेक्शन जब हो जाएगा तो उसके बाद यूटिलाइज किया जाएगा। लेकिन असल बात यह है कि अगर जो वोट देने वाले लोग हैं, जो वोट कास्ट करने वाले लोग हैं,
اگر وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، پولنگ سٹیشن کے اوپر کھڑے رہتے ہیں، وہاں سے فارم 45 لیے بغیر نہیں جاتے ہیں، وہاں پر وہ کنفرم والا فارم 45 لے لیتے ہیں، تو یاد رکھیے گا کہ 8 فروری والی گیم ہی ہو جائے گی۔ 8 فروری آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ 8 فروری کو پاکستانی قوم کو پتا چلا تھا کہ فارم 45 کی اہمیت کیا ہے، ویلیو کیا ہے، یہ اس کا کتنا اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور اب 8 فروری کے بعد اب یہ جو الیکشن آ رہا ہے، بائی الیکشن، اس کے اندر بھی آپ نے فارم 45 کا خیال رکھنا ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے، کیونکہ جب آپ فارم 45 کو اصل فارم 45 کو جب میدان کے اندر لے کے آئیں گے تو پھر جو جعلی اور نقلی اور پہلے سے دستخط شدہ فارم 45 ہے، یقین جانیے کہ ان کو بھی شکست ہو جائے گی، یہ بھی پھر کسی کام نہیں آ سکیں گے۔ تو یہ چیز جو ہے پاکستانیوں کے اب ذمہ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ لاہور کے اندر کہا جا رہا ہے بار بار کہ مونس الہی کو ہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ دوسرے حلقے کے اندر جو مریم بی بی نے چھوڑا تھا وہاں پر علی پرویز ملک کو جتوانے کی کوشش کی جائے گی۔ لندن پلیل کے حوالے سے جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ، جو بہت بڑی ایک خبر، جو بہت بڑی ایک ایسی چیز سامنے آئی ہے کہ جس نے نون لیگ کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، وہ یہ ہے کہ نجم سیٹھی نے اب واضح طور کے اوپر یہ کہہ دیا ہے کہ نواز شریف کو یہ یقین دہانی کروا دی گئی تھی کہ جی ہم آپ کو 90 سیٹیں دیں گے، باقی 15 جو ہیں وہ بھی پھر ہم آپ کو بعد میں دے دیں گے۔ یعنی کہ جو اب دیکھیں جو وہ جتنی بھی مخصوص نشستیں تھیں یا جتنی بھی اسپیشل سیٹیں تھیں، خواتین کی جو نشستیں تھیں، اب دیکھیے وہ کیسے ان کی بندربانٹ کی گئی۔ یعنی کہ اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ عمران خان جو ہے وہ جو بار بار لندن پلان کی ذکر کرتا تھا، بار بار بات کرتا تھا، اب وہ سچا ثابت ہو گیا۔ اور پھر پاکستان تحریک انصاف نے اسٹیبلشمنٹ سے اس حوالے سے وضاحت بھی مانگ لی ہے کہ اب نجم سیٹھی کو یا جھوٹا کہو یا مانو کہ تم لوگوں نے یہ کام کیا ہے۔ پھر دوسری طرف ابھی شہزاد فاروق صاحب جو ہے اب وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، کہ ہمارے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے، ہمیں جھکانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو قاسم سوری صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ قاسم سوری جو ہے انہوں نے بھی بار بار یہ کہا ہے کہ جی اب جو حالات ہیں وہ اس قسم کے ہیں کہ کچھ پتہ نہیں چل رہا کہ معاملات کیا چل رہے ہیں، چیزیں کیا چل رہی ہیں۔ پھر اب یہ دیکھ لیجئے کہ ریٹرننگ آفیسر جو باجوڑ ہیں انہوں نے باقاعدہ خط لکھ دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی میرے سٹاف کے اوپر کچھ نامعلوم لوگوں نے آ کے حملہ کیا ہے اور کار سرکار کے اندر انہوں نے مداخلت کی ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ ہم اب چینج کرنے کا، یعنی کہ مجھے کہتے ہیں کہ پولنگ سٹاف کو چینج کرو، پولنگ سٹاف کا جو ڈیٹا ہے، ان کی جو معلومات ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کرو۔ ڈی ای او جو حضرت اللہ تھا اس کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا۔ پھر اب یہ دیکھیں کہ ججز کے 6 ججز کا جو خط کا معاملہ تھا اس کے اوپر اب ہائی کورٹ نے انہی ججز سے ہی جو تجاویز ہے وہ مانگ لی ہے۔ اب یہ بڑی زبردست سچویشن ہے قاضی صاحب کی۔ اب دیکھیے کہ یہ 6 ججز جو تھے انہوں نے لیٹر لکھا تھا، انہوں نے سپریم کورٹ کو کہا تھا کہ آپ بتائیے اب ہم کیا کریں، تجاویز دیجئے۔ سپریم کورٹ نے وہ سپریم جوڈیشل میں یہ معاملہ بھیج دیا، سپریم جوڈیشل نے پھر انہی ججز کو یہ معاملہ بھیج دیا کہ جی آپ اپنی تجاویز دیں کہ آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو ہم کیا کریں۔ اندازہ لگا لیجئے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ لمبا چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر اب یہ دیکھ لیجئے وزیر خزانہ جو ہے ہمارے، اب انہوں نے کہہ دیا کہ جی ہم نے ہر سال 25 ارب ڈالر کا قرضہ واپس کرنا ہے اور 2 ارب ڈالر ہمیں کہیں سے مل نہیں رہا ہے کہ ہم اپنا ملک چلا سکیں۔ ہم آئی ایم ایف کے لیے آگے جھک کے بیٹھے ہیں، آئی ایم ایف کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی آئی ایم ایف ہمیں کچھ نہ کچھ دے دے گا تو، اور اس کے علاوہ اب ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور ایک ہی راستہ یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ اپنے جو عیاشیاں ہیں، جو اللے تللے ہیں، ان کو کم کرے، ان کو ختم کرے، بڑے بڑے لوگوں کے اوپر ٹیکس لگایا جائے، وہ ٹیکس کلیکشن ٹھیک کی جائے، پاکستان کا نظام ٹھیک کیا جائے تو کوئی امید باقی آ سکتی ہے۔ ورنہ آپ اندازہ لگائیے کہ ایک سال کے اندر ہم نے اتنے بڑے پیمانے کے اوپر پیسہ دینا ہوتا ہے۔ اور پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اس ایک سال کے، یعنی کہ ہم 25 ارب اگر آپ نے دینا ہے تو پھر آپ کو 2 ارب ڈالر کی ضرورت ہے اپنے ملک چلانے کے لیے، اور آپ کے پاس تو 2 ارب ڈالر بھی نہیں ہے۔ تو ان حالات کے اندر آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کو ختم کرنے کے حوالے سے، پاکستان کے اندر جو معاشی عدم استحکام ہے اس کو ختم کرنے کے حوالے سے اب سنجیدہ اقدامات اٹھانے ہوں گے، سنجیدہ طور پر فیصلے کرنے ہوں گے، سنجیدہ طریقے سے چیزوں کو آگے لے کر بڑھنا ہوگا۔ ورنہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پچھلے 2-2.5 سال سے پاکستان کے جو حالات چل رہے ہیں، یہ حالات کب تک چل سکتے ہیں؟ یہ حالات کس طرح سے پاکستان کو آگے لے کر جا سکتے ہیں؟ ہمارے پڑوسی کا پڑوس کے اندر بنگلہ دیش کو دیکھیں کہاں ہے، آپ افغانستان کو دیکھیں ان کی کیا سچویشن ہے، آپ انڈیا کو دیکھ لیں ان کی کیا سچویشن ہے، ایران کو دیکھیں وہ ہم سے 100 سال آگے چل جا چکا ہے، ہم بھی پیچھے رہ گئے۔ اور ہمارے پیچھے رہنے کی سب سے بڑی وجہ یہی اللے تللے ہے کہ جی ہم تجربات کرتے رہتے ہیں، ایک پسند آیا جی نہیں اس کو سائڈ پہ کر دو، دوسرا وزیر اعظم لے آؤ، یہ بھی پسند نہیں آیا تیسرا وزیر اعظم لے آؤ، اس کی حکومت گرا دو، اس کو اوپر لے آؤ، اس کو نیچے لے جاؤ۔ ہمارے یہ تجربات ہی ختم نہیں ہو رہے ہیں۔ تو یہ تجربات اب جو ہے آپ آنے والے وقت کے اندر پاکستانی قوم جو ہے ان چیزوں کو دیکھ رہی ہے اور وہ مزید ایکسپٹ کرنے پر راضی نظر نہیں آ رہی ہے۔ 8 فروری کے دن ہم نے یہ دیکھ لیا کہ پاکستانی قوم صرف پاکستان کی ترقی چاہتی ہے، پاکستانی
پاکستان کی خوشحالی چاہتی ہے، پاکستان کا امن چاہتی ہے، پاکستان سے محبت کرنا جانتی ہے، پاکستان کو آگے لے کر جانا چاہتی ہے، پاکستان کے مسائل حل کرنا چاہتی ہے، پاکستان کی غریب عوام کو اوپر لے کر آنا چاہتی ہے. تو یہ ساری جو معاملات ہیں، یہ ساری جو باتیں ہیں، ان کے اوپر اب پاکستانی قوم کو بڑا سنجیدگی سے سوچنا ہوگا، کیونکہ آنے والا جو وقت ہے وہ مزید مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ملک کے حالات کے اوپر رحم فرمائے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا.